अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। बकरे का गोश्त हफ्ते में एक बार ज़रूर खाओ, बूढ़ा भी जवान हो जाएगा। उन लोगों को गुर्दों की बीमारी ज़्यादा होती है जो लोग ज़्यादा रात को पेशाब करके नहीं सोते। मोहतरम नाजरीन, निहार मुंह कंघा करो, बाल घने हो जाएंगे। औरत भेंट कर झाड़ू लगाए, उनके घुटनों में कभी दर्द नहीं होगा। हफ्ते में एक बार नारियल का पानी निहार मुंह पियो, पूरा जिस्म गोरा रहेगा। नाजरीन, 100 साल तक जवान और तवाना रहना चाहते हो तो रात को इसबगोल का छिलका दूध में डालकर पिया करो। हमेशा के लिए खांसी खत्म करना चाहते हो तो शहद में काली मिर्च डालकर चाट लो। जो खाली पेट अदरक का रस पी लेता है वो बूढ़ा भी हो जाए चेहरा जवान रहता है। नज़ला जुकाम जान ना छोड़ रहा हो तो भुने चने छिलके समेत एक मिट्टी रोजाना खाओ और घंटे बाद तक पानी ना पियो। आलू का उबला हुआ पानी सर पर लगाओ, बाल कभी सफेद नहीं होंगे। चेहरे की जिल्द का मसला हो तो चेहरे पर कुदरती चमक लाने के लिए गर्म पानी फायदेमंद है। ज़मीन से जब भी उठो बगैर सहारे के उठो, आपकी उम्र बढ़ सकती है। मोहतरम नाजरीन, ज़मीन पर जब भी बैठो बगैर टेक के बैठो, जिस्म के मरकजी मसल मजबूत होते हैं। गन्ना चूसने से जिल्द कभी काली नहीं होती। काम ख़त्म होने पर गाजर खा लेने से जिस्म कभी थकता नहीं। नाजरीन मोहतरम, ज़्यादा पानी पियो, थकावट कम होगी। गन्ने का रस दोपहर को पी लिया करो, इससे आपकी आंखों में कशिश आती है। चुकंदर का रस पियो, रंग काला नहीं पड़ेगा। अनार जिस्म में कमज़ोरी को दूर करता है। शाम को खजूर खाओ, हड्डियां कमज़ोर नहीं होगी। ज़्यादा देर तक जागने से अक्ल कम हो जाती है। मछली खाने से हड्डियां मजबूत होती हैं। मोहतरम नाज़रीन, शाम को खजूर खाओ, हड्डियां कमज़ोर नहीं होंगी। ज़्यादा देर तक जागने से अक्ल कम होती है। मछली खाने से हड्डियां मजबूत होती हैं। जो रात को पाँव पर तेल की मालिश करके सोता है वो बहुत कम बीमार होता है। शुगर के मरीजों के लिए कच्ची गोभी खाना निहायत मुफीद है। सुबह के वक्त सेब खाना बेहतर होता है और रात को खाना नुकसानदेह है। इंसान की ज़्यादा सोने की आदत इंसान की ज़िंदगी को बर्बाद कर देती है। अगर गले में खराश ख़त्म ना हो रही हो तो चॉकलेट खाने से खराश ख़त्म हो जाएगी। नादरीन मोहतरम, अगर आप चाहते हैं कपड़े धोने के बाद चमक उठे तो नमकीन पानी से धोएं। जिस घर में ज़्यादा मक्खियाँ आ जाएं वहाँ बीमारियाँ ज़्यादा आती हैं। जिस घर में गुलाब का पौधा मौजूद हो वहाँ खुशियाँ आती हैं। नाजरीन मोहतरम, जिनको खून की कमी हो जाए वो सुर्ख शलजम खाएं। रात की रोशनी के लिए हमेशा सफ़ेद बल्ब का इस्तेमाल करो, दूसरे बल्ब आपकी नज़र को कमज़ोर कर सकते हैं। रात को ज़्यादा खाना खाना नींद को मुतासर करने का बायस बनता है। नाजरीन, हमेशा कामयाबी चाहते हो तो 3 बातें सीखो। हर जगह कामयाबी हासिल करो, सिर्फ अपनी पहचान के लिए ना कि पैसे के लिए। और मुश्किलात पर परेशानियों में घबराना मत, क्योंकि सितारे हमेशा अंधेरे में ही चमकते हैं। बंदे की पहचान इल्म से नहीं होती, अदब से होती है। इल्म तो अबलीस के पास भी बहुत है, लेकिन अदब उसके पास नहीं था। नाज़रीन, बहस और तंज से रिश्ते कमज़ोर होते हैं, लिहाजा ऐसी बहस लड़ाई वगैरह कभी न करना कि लड़ाई तो जीत लो मगर अपनों को हार जाओ। कपड़ों से दाग दूर ना हो रहे हों तो कपड़ों पर लींबू का रस मसल कर धो लो, दाग धब्बे वगैरह दूर हो जाएंगे। नाजरीन मोहतरम, अंडा और दही मिक्स करके बालों को धोने से बाल खूबसूरत नरम और मुलायम हो जाएंगे। पानी में नमक शामिल करके बाद धो लेने से जादू का खात्मा हो जाता है। जिस सुराख से कब कीड़े मकोड़े निकलना बंद ना हो वहाँ खजूर की गुठली रख दो, कीड़े मकोड़े निकलना बंद हो जाएंगे। नाजरीन मोहतरम, अगर औरतें निहार मुँह खीरा खा लेती हैं तो वो सारी जिंदगी दुबली पतली ही रहेंगी।
اگر عورت ناف میں ادرک رکھ کر سوئے گی کبھی اس پر موٹاپا نہیں آئے گا۔ ناظرین محترم، خواب میں عبادت کرتے دیکھنا بزرگی اور خیر و برکت کی علامت ہے۔ ناظرین محترم، اگر سردیوں میں ہونٹ پھٹنے لگیں تو گائے کا کچھ دودھ ہونٹوں پر لیپ کریں، ہونٹ بالکل نہیں پھٹیں گے۔ سیب کھا لینے سے پہلے سونگھ لینا ہر بیماری کی شفا ہے۔ ٹھنڈی روٹی کھانا دماغ کو تیز کرتا ہے۔ جو روزانہ صبح 7 کھجوریں کھا لیں اس پر کسی قسم کا جادو اثر نہیں کرتا۔ ناظرین محترم، چہرے کی چھایاں اور داغ دھبے دور کرنے اور کے لیے دانتوں کو پیلے پن سے بچانا ہے تو لیموں کا رس منہ پر لگانے سے صاف ہو جاتا ہے۔ اگر خون کے اندر کولیسٹرول کی مقدار بڑھ جاتی ہے تو باقاعدگی سے بادام کھاؤ، کولیسٹرول کم ہو جاتا ہے۔ ناظرین، پیٹ میں گیس ہو یا قبض کا مسئلہ ہو، نہار منہ لیموں پانی سے پیٹ کا بھاری پن دور کرو، گیس آسانی سے خارج ہوگی۔ دیسی اجوائن کو کلونجی اور کالا نمک میں ہم وزن کر لیں، اس کو باریک کر کے پیس کر کے مکس کر کے کھانے کے تقریباً گھنٹے بعد آدھا چمچ پانی کے ساتھ لیں۔ سفید خرگوش گھر میں دولت لاتا ہے۔ پرندوں کو آزاد کرو، گھر کا رزق بڑھ جائے گا۔ ناظرین محترم، جس گھر میں تیتر اور بٹیر ہو وہاں رزق آتا ہے۔ جب بھی سرما لگاؤ اس سے پہلے آنکھوں کو تیزی سے جھپکاؤ، آپ نظر تیز ہو جائے گی۔ جو صبح نہار منہ سبزے میں جا کر لمبے لمبے سانس لیتا ہے دل کی بیماری نہیں ہوتی۔ ناظرین محترم، اگر کسی کو ہیضہ رہتا ہو وہ لیموں اور پیاز کا رس ملا کر پیے، افاقہ ہوگا۔ پودینے کا رس پینے سے ہیضہ ختم ہوتا ہے۔ چہرے کی بہترین چمک چاہتے ہو تو روزانہ صبح کے وقت چہرے پر دہی کا لیپ کرو۔ روزانہ ٹماٹر کھانے سے دل کی نالی بند نہیں ہوتی۔ ناظرین محترم، بیگن کا سالن کھاؤ، پیشاب کھل کر آئے گا۔ کالے انگور کھاؤ، متلی نہیں ہوتی۔ اکثر کدو کھا لیا کرو، اس سے عمر کے اندر کافی حد تک اضافہ ہوتا ہے۔ ناظرین محترم، کاجو کھاؤ، نظر تیز ہوگی اور عقل بڑھے گی۔ جھاڑو کھڑے ہو کر نہ کرو، کمر ٹیڑھی ہو جائے گی۔ کھڑے ہو کر کپڑے نہ پہنو، سستی بڑھے گی۔ نفسیات کا کہنا ہے محترم ناظرین کہ جو اچھی طرح آرام کرتا ہے اس کا چہرہ جوان اور پرکشش نظر آتا ہے۔ ہچکی روکنے کے لیے 1 لونگ پانی کے ساتھ کھا لو۔ ناظرین محترم، دودھ میں لیموں کا رس ملا کر رات کو چہرے پر لگائیے، چہرہ خوبصورت نظر آئے گا۔ محترم ناظرین، شہد اور نمک سے دانت صفا کریں، آپ کے دانت چمک اٹھیں گے۔ ناظرین محترم، صلح کے وقت پرانی باتوں کو نہ دہراؤ ورنہ صلح نہیں بلکہ جنگ ہوگی۔ اپنے بچوں کو جب جیب خرچ دو ان کو صدقہ کرنے کی ترغیب دو تاکہ عمر بھر زندگی بھر ان کو اپنی آمدنی سے صدقہ کرنے کی عادت پڑ جائے اور وہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنے۔ ناظرین محترم، غسل خانے میں پیشاب مت کرو، اس سے حافظہ کمزور ہوتا ہے۔ ناظرین، کسی کا بلڈ پریشر کم ہو جائے اس کو بٹھا کر پانی پلاؤ اور کچھ نمکین کھانے کو دو جس سے بلڈ پریشر ٹھیک ہو جائے گا۔ جب ماہوری آئے تو مٹر کے دانے کھاؤ۔ بڑھاپے کے ساتھ ظاہر ہو رہے ہوں اور جوانی واپس چاہتے ہو تو روزانہ سیب کا رس پی لیا کرو۔ نمکین پانی سے نہاؤ، جھڑیاں دور ہوگی۔ پیٹ باہر نکل آئے تو سیب کا سرکہ استعمال کرو۔ عورت کے ہونٹ پھٹ گئے ہوں تو نہار منہ ککر کی لونگ کھا لے۔ ناظرین محترم، سورۃ الرحمن کم از کم دن میں 3-4 مرتبہ سنو جس سے کینسر کے سیلز ختم ہو جائیں گے۔ اپنے معدے کو ہمیشہ توانا رکھنا چاہتے ہو تو لیموں کے 2 قطرے پانی میں ملا کر روزانہ پیو۔
جھوٹ چہرے کی رونق ختم کر دیتا ہے۔